अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट हबीब वज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे पहले मैं एक छोटा सा क्लिप आपको सुनाता हूं और फिर उसके ऊपर थोड़ी सी अपनी बात भी करेंगे। तो सबसे पहले आप ये छोटा सा क्लिप सुन लें। हुजूर फरियाद रस गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जो कोई मुसीबत में मुझे पुकारे, मुझसे मदद चाहे, मैं उसकी मुसीबत को उससे दूर फरमाऊंगा। मुसीबत अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। मुसलमानों, मौलवियों ने इस्लाम का खुदा की कसम कबाड़ खाना बना दिया। क्या कुछ ये कर रहे हैं? क्या इनके पास अकल ज़रा बराबर भी नहीं है? जो मैं बार बार कह रहा हूँ और बारहा कह रहा हूँ और कहता रहूँगा कि इन मौलवियों ने इल्म हासिल नहीं किया है, इन्होंने रट्टा लगाया है। इन्होंने सिर्फ रट्टा लगाया है, इन्होंने कुरान को नहीं देखा, कुरान को नहीं पढ़ा, कुरान को नहीं समझा। ये सिर्फ इन्होंने रट्टा लगाया है। फला किताब ने ये लिखा है, फला किताब ने ये लिखा है, फला किताब ने ये लिखा, और वाकई किताबों ने लिखा भी होता है। अब इस जाहिल को देखें, इसको अगर आप आलिम कहते हैं तो यकीनन आपके अकल पर भी मातम होनी चाहिए। इस जाहिल को देखें, गौसे पाक, ये गालिबन उसकी बात कर रहे हैं, हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, उसकी बात कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि जिसने मुसीबत में मुझे पुकारा, मैं उसकी मुसीबत टाल दूंगा। खुदा के बंदो, सबसे पहले तो अल्लाह के वली का ये काम है ही नहीं, उनका ये शेवा ही नहीं है कि वो ख़ुद को अल्लाह का वली कह दे कि मैं अल्लाह का वली हूँ, या मैं कोई बहुत बड़े बड़े काम कर सकता हूँ, और कर भी नहीं सकता, कर भी नहीं सकता। सवाल ही नहीं पैदा होता। वली का जो लक़ब हमने इस्तेमाल किया, जो कंसेप्ट हमारे जहन में आया है कि वली जो अल्लाह का होगा वो हवाओं में उड़ता होगा, वो बगदाद से आपको यहाँ देख रहा होगा, वो पूरी दुनिया को एक नज़र में देख रहा होगा, ऐसा नहीं होता अल्लाह का वली। अल्लाह के वली का सबसे पहले तो हमें पहचान होनी चाहिए कि अल्लाह का वली होता क्या है। भाई, जो हक के लिए डट जाता है, जो नमाज पढ़ता है, रोज़ा रखता है, और जो हराम नहीं खाता, जो झूठ नहीं बोलता, जो हक के लिए अपना सर पेश करता है, वो अल्लाह का वली होता है। वो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हवाओं में उड़ता है कि नहीं उड़ता। वो जो है बगदाद में हो तो मैं इधर पाकिस्तान में, वो मुझे वहाँ से देख सकता है कि नहीं देख सकता। वो अपना शक्ल तब्दील कर सकता है। कभी वो नाउज़ुबिल्लाह इनके मुताबिक कुत्ता बन जाता था मदीने की गलियों में, कभी कुछ। ऐसा नहीं होता वली की बस ये पहचान है कि झूठ ना बोलो, हराम ना खाओ, हराम मत कमाओ, धोखा फ्रॉड मत करो। अच्छा, जब अल्लाह की रज़ा के लिए अपना सर कटवाना पड़े तो पीछे मत हटो, डट के खड़े रहो। बस अब अल्लाह के वली है। बाकी अल्लाह ताला अपनी खुदाई किसी को नहीं देता कि वो आपका मुसीबत टाल दे। या भाई, अगर ऐसे होता तो सहाबा किराम भूख की वजह से आपने पेट के साथ पत्थर बांधते। खुदा के बंदो, थोड़ा सा तो अकल से काम लो। क्या उनसे कोई बड़ा वली अल्लाह का हो सकता है? वो भूख की वजह से उन्हें रोटी नहीं मिल रही है भाई, वो भूख की वजह से आपने पेट के साथ पत्थर बांधते हैं। तुम लोगों ने क्या किया ये इस्लाम के साथ? क्या मजाक बनाया? खुदा की कसम, आप लोगों ने इस्लाम को गाली बना दिया है, गाली। ये इस्लाम आप लोग बयान कर रहे हैं, ये इस्लाम है जो आप लोग बयान कर रहे हैं। इस्लाम ऐसा नहीं है। इस्लाम एक इंतहाई खूबसूरत और इंतहाई आसान दीन है। समझ आने वाला सबसे आसान दीन इस्लाम है। बस आप कुरान पढ़ें, कुरान को समझें, खुद अपने दिमाग के ऊपर बोझ डालें। फलां किताब ने क्या लिखा है, फलां ने क्या लिखा है, उसको छोड़ दो। आप खुद सोचें, खुद कुरान के बारे में सोचें। इस्लाम से खूबसूरत और आसान दीन आपको कोई और मिलेगा ही नहीं।
لیکن اس کے لیے کم از کم ضروری یہ ہے کہ اپنا نظریہ، آپ نے جو نظریہ، جو کنسیپٹ آپ نے بنایا، سب سے مشکل کام اپنا کنسیپٹ بدلنا ہے۔ ہر کوئی کہتا ہے کہ میں سب سے بہتر ہوں، بریلوی کہتا ہے یار میں سب سے بہتر ہوں، دیوبندی تو کافر ہیں، اہل حدیث کافر ہیں، شیعہ کافر ہیں، شیعہ کہتا ہے یار ہم سے بہتر تو کوئی ہے ہی نہیں، دیوبندی کہتا ہے باقی سب کافر ہیں، نماز بھی نہیں ہوتی ان کے پیچھے، صرف میں مسلمان ہوں۔ اس کنسیپٹ کو بدلنا بہت مشکل کام ہے۔ اس نظریے کو، اس عقیدے کو بدھ مت سے آپ پوچھے، خدا کی قسم وہ مسلمانوں کے اوپر ہنستے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اپنا جو عقیدہ ہوتا ہے اس کو بدلنا سب سے مشکل ترین کام ہے، اور یہی سب سے خوبصورت اسلام ہے کہ آپ بھائی بات جب آپ سمجھ لیتے ہیں تو آپ جب خود کو غلط پاتے ہو تو خود کو چینج کر دو کہ بھائی یہ تو میری غلطی ہے۔ یہ نہیں ہے لوگ کہتے ہیں بھائی اسلام کا عقل میں آنے والی چیز نہیں، بھائی سب سے زیادہ عقل سلیم میں جو دین آتا ہے وہ اسلام ہے۔ انسانی فطرت کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے دین ہمیں دیا ہے وہ اسلام ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ خواہ کالے کو سفید اور سفید کو کالا کہو۔ کیوں؟ کیونکہ اسلام اور عقل یہ آپس میں، بھائی یہ اسلام جو ہے سب سے زیادہ آسان ترین دین اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی پیدا کیا ہے تو وہ اسلام ہے۔ لیکن اس کے لیے بس ضروری یہ ہے کہ اپنا عقیدہ جو ہے، جو آپ نے غلط عقیدہ بنایا ہے، اس کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا، آپ کو چیزیں سمجھنی پڑیں گی۔ جب آپ چیزیں سمجھ لیتے ہیں تو آپ خود کو غلط کہہ دیں کہ یار میں غلط تھا۔ باقی یہ جو بیچارے بیان کر رہے ہیں، جو ابھی میں نے آپ کو بتایا، انہوں نے ایک کنسیپٹ بنایا ہے، ان کا ایک عقیدہ بنا ہوا ہے، اور اس عقیدے کو چھوڑنا ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے، جس کے اوپر انہوں نے 30-40 سال محنت کی ہے، 50 سال جس کی زندگی ہے، اس نے یہی عقیدہ اگر آپ نے ذہن میں رکھا ہوا ہے کہ غوث پاک جو ہے تو یہ کرے گا، وہ کرے گا، یہ کرے گا، وہ کرے گا۔ جب انسان بہت زیادہ جھوٹ بولتا ہے اور بار بار جھوٹ بولتا ہے، آخر میں اس کو اپنا جھوٹ سچ جو ہے لگنے لگتا ہے کہ یار ہو سکتا ہے میں سچ بول رہا ہوں۔ اسی طرح آپ نے ایک عقیدے کے اوپر، ایک غلط عقیدے کے اوپر 30-40 سال محنت کی ہے، اپنی زندگی اس کے لیے وقف کی ہے، اس کو چھوڑنا بہت مشکل کام ہے۔ بس اس چیز کو ہمیں سمجھنا ہوگا۔ اس چیز کو آپ سمجھیں گے تو آپ کے لیے دین سمجھنا انتہائی آسان ہو جائے گا۔ کوئی آپ کفر میں نہیں جا رہے، آپ بالکل بھی مت ڈرے، آپ اپنے دماغ سے سوچیں، جو آپ کو صحیح لگے وہ صحیح ہے، جو آپ کو صحیح لگے، دلائل کی بنیاد پر، تحقیق کی بنیاد پر، وہی صحیح ہے اور وہی اسلام ہے۔ اللہ تعالیٰ تو آپ سے اتنا ہی پوچھے گا جتنا اللہ تعالیٰ نے تمہیں عقل دیا ہے، اس سے زیادہ نہیں پوچھے گا۔ بھائی جتنا آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل دیا ہے اتنا ہی آپ سے پوچھے گا۔ تو اگر آپ اپنا عقل استعمال ہی نہیں کرتے، آپ ہر وقت دوسروں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، آپ یہ نیچے بیچارے دیکھے جو سن رہے واہ واہ کہہ رہے، سبحان اللہ کہہ رہے، اللہ اکبر کہہ رہے، یار ان کے پاس دماغ نہیں ہے۔ اسی طرح انشاءاللہ مزید ویڈیوز بھی بنائیں گے، بات کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کو سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق دے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔